Hi everyone. God bless you and your lovely families. खुदावंद ने आप सब बहन भाइयों की सलामती हो। खुदावंद आप सबके साथ हो। खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा बरकत और आशीष दे। Good mornings. God bless you, all of you, all my Facebook friends and relative and families and brother friends and all. खुदावंद आप सबके साथ हो। खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा बरकत और आशीष दे मेरे अजीज़ों। और बहुत खूबसूरत गुड मॉर्निंग्स। आज की सुबह बहुत प्यारी है और खुदावंद आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत दे। आज हमारे भी थोड़ा मौसम कुछ ठंडा ठंडा है, यानी कि कुछ ठंडी हवाएं चल रही हैं और बड़ा खूबसूरत माहौल है। तो मेरे अजीज़ों, हम ये चाहेंगे कि आप ज़रूर हम खुदा का शुक्र अदा करें, क्योंकि हमारा खुदा ज़िंदा खुदा है, कादर मुतले खुदा है मेरे अजीज़ों। और हमारा ज़िंदा खुदा हमसे प्यार करता है। हर रोज़ हमें वो नई नई बातें बताते हैं और हमारे खुदावंद जो है वो हमें रात भर हमारी हिफाजत निगहबानी करते हैं मेरे अजीज़ों। और फिर इसके साथ साथ वो हमें नई नई सुबह भी बख्शते हैं, जिसमें हम खुदावंद के नाम का शुक्र बजा लाते हैं और उसकी महिमा करते हैं मेरे अजीज़ों। सो लेट्स प्रे टुगेदर। प्लेटफॉर्म जो है, इसके वसीला से खुदा हम सबको बहुत ज़्यादा बरकत और आशीष दे और हम सब की हिफाजत और निगहबानी हमारा खुदा करे। और मेरे अजीज़ों, आज का दिन बहुत खूबसूरत है, फिर से मैं कहूँगा, क्योंकि हमारी ज़िंदगी में ये खुदा ने बख्शा। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वो लोग जिनको ये दिन नहीं बख्शा गया, सो मेरे अजीज़ों, उनके लिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमें हर वक्त अपने खुदा का शुक्र अदा करते रहना चाहिए और ये बहुत ज़रूरी है मेरे अजीज़ों। और मैं आपको बताता हूँ कि आज सुबह मुझे, जब मैं कहीं उठाऊँ तो मुझे किसी काम से जाना पड़ा। तो हम जब रास्ते में वापस आ रहे थे वहाँ से होके, तो हमने देखा कि एक एक्सीडेंट हुआ और मौके पर ही उस शख्स की डेथ हो गई। सो ये चीज़ें हमें ज़रूर देखनी है कि देखें, जिनको मौका नहीं मिलता उनके लिए बहुत मुश्किल होता है कि दोबारा, क्योंकि कलाम में लिखा है कि ऐ खुदावंद, कब्र में कौन तेरी शुक्रगुजारी करेगा, क्या मुर्दे तेरी इबादत करेंगे। तो जब ये चीज़ें हम पढ़ते हैं तो फिर दिल को बड़ा होता है और इस बात से हमें कि उन लोगों के लिए वो काबिल तरस होते हैं जिनको ये मौका नहीं मिलता कि वो अपने गुनाहों से तौबा करके खुदा की बाहों में आ सकें और खुदा से बरकत हासिल कर सकें मेरे अजीज़ों। सो खुदावंद आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत और आशीष दे। और आए हम अपने सेशन को शुरू करेंगे और खुदावंद के पाक और मुकद्दस नाम को जलाल देंगे। मैं शुक्रगुजार हूँ सबसे पहले पापा और मामा के लिए, और इसी तरह स्टीफन भाई के लिए जो यूके से हैं। खुदावंद उनको और उनके घराने को बरकत दें। आंटी मार्गरेट के लिए शुक्रगुजार हूँ जो यूके से हैं, और आंटी हेलन के लिए जो यूएसए से हैं। इसी तरह आंटी सरगोदा वाली के लिए शुक्रगुजार हूँ। खुदावंद के नाम का शुक्र अदा करते हैं और इसी तरह उनके लिए दुआ, उनके ख़ानदान घरानों के लिए दुआ करते हैं और शुक्रगुजार हैं खुदा। मैं सिस्टर शायदा के लिए, और इसी तरह मैं शुक्रगुजार हूँ खुदावंद शराद भाई के लिए, अमजद भाई के लिए, अगस्टिन भाई के लिए, फराज भट्टी के लिए, और पोमी अनवर के लिए, इसी तरह सामू भाई के लिए जो दिल के शाह कॉलोनी में है। खुदावंद उनको बरकत, उनके घराने को भी बरकत दे। डैनियल भाई के लिए, और इसी तरह मैं खुदा तमाम अपने दोस्तों को, ख़ानदानों को आपकी हजूरी में रखता हूँ। और मैं सिस्टर फजाना के लिए, भाई अजीम के लिए जो यूके से हैं, और भाई कुमार भाई के लिए जो यूके से हैं, खुदावंद उनको बरकत और आशीष दे। और इसी तरह मैं
دعائے خیر کرتا ہوں شیرل کے لیے، اور اسی طرح دعائے خیر کرتا ہوں یدیہ کے لیے اور نورین کے لیے، عدنان بھائی کے لیے، ان کی فیملی کے لیے، اور سب کے لیے برکت چاہتا ہوں خدا۔ اور خدا میں اپنے تمام چاچوں کو، ان کے بیٹے بیٹیوں کو، اپنے آپ کو، اور میں اپنی بہن جو امریکہ میں ہے اس کے لیے بھی دعا کرتا ہوں، چمپا بہن کے لیے اور ان کی خاندان گھرانے کے لیے، اور جو میری بینا یو کے اندر ہیں نومی بہن، ان کے لیے، اور نہید سسٹر کے لیے، ان سب کے لیے آپ کی خاص برکت چاہتا ہوں خدا۔ اور اسی طرح اگر کوئی خداوند نام رہ گیا ہے تو ان کے لیے بھی برکت چاہتا ہوں، اسپیشلی ریورنڈ ڈاکٹر وسیم شہزاد کے لیے جو بیمار ہیں، خداوند ان کو شفا دی ہے اور تندرستی دیں گے، اور خداوند اپنے نام کو جلال دیں گے۔ اور اسی طرح پاسٹر لازر کے لیے، پاسٹر طارق کے لیے، اور پاسٹر اظہر یوسف کے لیے جو سائیوال سے ہیں، ان سب کو آپ کی حضوری میں رکھتے ہیں۔ کیسر جیکب کے لیے جو امریکہ میں ہیں، ان کے لیے برکت چاہتے ہیں خدا۔ اور اسی طرح جتنے بھی بہن بھائی ہمارے ساتھ جڑے ہیں، نادیہ جان کے لیے جو کراچی سے ہیں، خداوند ان کو بھی بہت زیادہ برکت اور آشیش دے، اور اسی طرح خداوند ان سب کی بھی حفاظت اور نگہبانی کرے۔ میرے عزیزوں، میں اپنے لیے دعا کرتا ہوں قادر مطلق خدا کہ اپنا جلال مجھ پر ظاہر کیجیے گا، اور ہر طرح سے بچا کر محفوظ رکھیے گا، اور دشمن کی نگاہ سے بچا کر رکھیے گا، تاکہ ہم خداوند کے پاک اور مقدس نام کو جلال دیتے جائیں میرے عزیزوں۔ ہمارا جھکنا، آج کا بیٹھنا، پرستش کرنا، کلام سننا باعث برکت ہو، اور تمام پاسٹروں کے لیے، سینئر پاسٹر صاحبان کے لیے میں بشپ مانویل ارشاد کے لیے، ان کی فیملی کے لیے دعائے خیر کرتا ہوں، پاسٹر انور فضل کے لیے، ان کی فیملی کے لیے، ریچل جونز کے لیے، ان کی فیملی کے لیے، اور پاسٹر ڈاکٹر ریورنڈ مرکز فدا کے لیے، ان کی فیملی کے لیے، اور خاص کر کے لیے بردر سیمول کے لیے خاص دعا کرتا ہوں جو کراچی سے بلانگ کرتے ہیں، اور خداوند ان کی منسٹری کو، ان کی فیملی کو بڑی برکت دے، بلیسنگ دے، اور خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ خداوند آپ کو بہت زیادہ آشیش اور برکت دے میرے عزیزوں، اور ہمارا جھکنا، ہمارا اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا خداوند کی پاک اور مقدس مرضی کے مطابق ہو۔ آئے ہم اپنے سیشن کو شروع کریں گے، اور ایک خوبصورت سا ہم گیت گائیں گے، اور خداوند کی ہم حمد و ثنا کرتے ہوئے خداوند کے نام کو جلال دیں گے۔ ہاللویا، پریز گاڈ، پریز گاڈ، پریز گاڈ۔ ہم شکر گزار ہیں خداوند کے پاک اور
जुदाई और यीशु सहा जाए ना, दर्द जुदाई और यीशु सहा जाए ना, तुझ बिन यीशु मेरे मसीहा जिया जाए ना, ज़ेर जुदाई और यीशु जी पिया जाए ना, तुझ बिन यीशु मेरे मसीहा जिया जाए ना। हालेलुया, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड। और मैं उम्मीद करता हूँ कि हम सब ने इस गीत के वसीला से बहुत ज़्यादा आशीष और बरकत हासिल किया। मेरे अजीज़ों, हमें ज़रूर खुदा का शुक्र अदा करते रहना चाहिए मेरे अजीज़ों। सो हमारा खुदावंद ज़िंदा खुदा है, कादर मुतलक खुदा है, भला खुदा है, और उसकी शफ़क़त अबदी है, उसकी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। मेरे अजीज़ों, हमें इस बात को समझने की ज़रूरत है। सो खुदावंद का शुक्र हो। मैं उम्मीद करता हूँ कि इस प्रस्तुति के वसीला से ये कितना खूबसूरत गीत है और बड़ा मीठा सॉन्ग है। ये मेरी मामा गाते होते थे और ये उनका सॉन्ग है, और ये मैं ये समझता हूँ कि उस ज़माने में जब ये हमारे घर से ही लिखा गया था सॉन्ग, तो मेरे बुज़ुर्गों ने लिखा था ये कि तुझ बिन यीशु मेरे मसीहा जिया जाए ना, ज़हर जुदाई मेरे यीशु जी पिया जाए ना। तो कितना खूबसूरत अल्फाज हैं कि सूने आंगन तरसन तोहे, प्यास बुझा दे दर्शन मोहे, दर्दे जुदाई और यीशु जी सहा जाए ना। यानी कि ये बहुत बड़ी बात है और बड़ी खूबसूरत बात है कि हमें जिसको समझने की ज़रूरत है मेरे अज़ीज़ों, कि उसके अंदर कितना दर्द है, कितनी यानी कि हम ये कह सकते हैं कि वो खुदा से मुलाकात करने के लिए जो बेताबी है, जो अल्फाजों का चुनाव है, वो बड़े अदब में है, बड़ी तहजीब में किया गया है, और इन चीज़ों को हमें जानना है। जबकि उस वक्त लोग इतने ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, और ये मेरे ख़ानदान का एक सॉन्ग है। मैं इसको हम ज़रूर सीडी में लाने के बारे में भी सोचा है हमने। और ये वो सॉन्ग है कि जब इतने पढ़े लिखे लोग नहीं थे, सपोज़ मैं एक बात कर रहा हूँ, और इतनी यानी कि मैं ये समझता हूँ कि शायद मसरूफियत ऐसी थी ज़िंदगी की, बिज़नेस ऐसा था फैमिली में कि इतना टाइम निकालना मौसीकी के लिए भी। और ये शुक्र है कि मेरे दादाजी जो थे वो सूबेदार मेजर थे, और वो मौसीकी से रिलेटेड थे, और वो तबला बजाया करते थे उस वक्त।
اور گایا بھی کرتے تھے اور خدا کی حمد و ثنا کرتے تھے. اور یہ اس وقت سے یہ گیت انہوں نے کافی گیت لکھے ہوئے ہیں. ہم وہ آہستہ آہستہ جیسے جیسے ان پر ہم غور کریں گے ان کو پھر تھوڑی کریکشن اگر کرنی بھی پڑتی ہے، جیسے اس میں بھی تھوڑی ہمیں کرنی پڑی، لیکن جو خیال تھا ان کا، جو سوچ تھی، واز سو بیوٹیفل کہ کتنا ادب اور کتنی تہذیب سے خدا سے ملاقات کرنے کا یعنی کہ ایک اظہار محبت کر رہے ہیں. تو یہ ہم آج یہ دیکھیں کہ ہم بہت کرخت الفاظ استعمال کرتے ہیں خدا کے ورشپ جب ہم کرتے ہیں. تو میں نے ورشپرز کو سنا کہ وہ بڑے کرخت الفاظ استعمال کر دیتے ہیں. میں نے ایک گیت بنایا کہ جند ساڈی ہووے ربا تیرے جلال لے، یعنی کہ جند ساڈی ہووے ربا تیرے جلال لے. اب یہ پنجابی کا ہے، ٹھیک ہے. اب کچھ لوگوں نے لکھا کہ کچھ اس طرح سے لکھ دیا کہ بڑے کرخت الفاظ لکھ دیے جو کہ ہمیں نہیں لکھنے چاہیے، جس میں ہم تھوڑا ادب جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. اس کو ضرور ہمیں سمجھنا چاہیے. اب دیکھیں، رب دے دیوانے کم رب دا پہ کر دے، آندیاں طوفاناں تو کدے نہ وہ ڈر دے. یعنی کہ اس طرح ہمیں تھوڑا تھوڑا نا سمجھنا چاہیے شاعری کو بھی، اور ایسے الفاظوں کا چناؤ کریں کہ جو بائبل سے ریلیٹڈ ہوں، ببلیکل ہو کلام، تھیولوجیکل کلام ہو آپ کا. جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ ہم نے گیت جتنے ہم بناتے ہیں ہم کوشش کرتے ہیں کہ بائبل سے ورسز کا جو ہے نا چناؤ کیا جائے، تاکہ بائبل کی جو ہسٹری ہے، جو بائبل کی ڈائریکشن ہے، وہ ادھر ادھر اجل نہ ہو، وہ ہمارے ذہن نشیں ہوتی رہے. چلتے پھرتے بیٹھتے اٹھتے ہم اس پر غور کرتے رہیں. جب ہم گیت سنیں تو ہمیں خدا کا کلام سامنے نظر آئے، نہ کہ اپنی ایفیشنسیز، اپنی ایبیلٹیز، اپنا آپ ہم آگے دکھائیں. اور میں اس چیز کے لیے ضرور کہوں گا کہ ہمیں اپنے جو ورشپر ہیں ان کو ضرور، کیونکہ کئیوں کو شاعری نہیں آتی لیکن انہوں نے گیت جو ہیں 200 گیت لکھے ہوئے ہیں اور ان کو ریکارڈ بھی کروا دیا ہوا ہے، لیکن ان کو شاعری کا نہیں معلوم. وہ جیسے اس کے دل میں آتی ہے وہ لکھتے جاتے ہیں اور اسی کو ریکارڈ کرتے جاتے ہیں، اور یہ چیزیں بہت نامناسب ہیں. کوشش کرنی چاہیے کہ اگر آپ شاعری لکھتے ہیں تو آپ ضرور ڈسکس کریں کسی شاعر کے ساتھ، وہ آپ کو اچھا چناؤ کر کے دے سکتے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بردر پاسٹر فراز بھٹی صاحب ہیں، وہ ہمارے بہت پیارے بھائی ہیں، اور اگسٹن بھائی ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب بھی ہم کوئی کام کرتے ہیں تو ہم آپس میں ڈسکس کرتے ہیں اس بات کے اوپر. اور مجھے اگر کبھی کوئی پرابلم ہو شاعری کے لحاظ سے تو میرے 2 دوست ہیں بہت قریب، ایک پاسٹر جی ہیں اور ایک کالے خاں ہیں. کالے خاں جو ہے وہ بہت پیارے بھائی ہیں ہمارے، اور وہ بہت اچھے شاعر ہیں، اور وہ مسیحیت سے پیار کرنے والی شخصیت ہے، اور خداوند یسوع مسیح کے نام کا احترام کرتے ہیں وہ. اور وہ ایک مسلم بھائی ہے ہمارا، اور وہ کبھی کبھار ایسا ہو تو پھر میں ان سے بھی تھوڑی مدد لے لیتا ہوں، پوچھ لیتا ہوں کہ مجھے یہ چناؤ نہیں آ رہا، یا اس کا مطلب مجھے میری سمجھ میں نہیں آ رہا، تو مجھے تھوڑا سا سمجھائیں. تو جب وہ پھر مجھے تھوڑا سمجھا دیتے ہیں تو پھر اس کو ہم اچھے طریقے سے بیان کر سکتے ہیں. اب دیکھیں، لفظ لکھا ہے سوز دل جاں گداز. اب دیکھیں یہ لفظ، اس کو سمجھنا اور اس کو بولنا یہ بڑا ضروری چیزیں ہیں موسیقی کے لحاظ سے بھی. سوز دل جاں گداز، کس کو زخم دکھاؤں، بن تیرے کون مسیحا، کس کو درد سناؤں. اب پتہ چلے کہ ہم کس سے بات کر رہے ہیں تو ہم ادھر ادھر سے پکڑ کے شاعری اور ایسے ہی بے ڈنگی سی کمپوزیشنیں بنا دیں
تو ان کا کچھ فائدہ نہیں ہوتا. وہ بلکہ وہ لوگ ضرور پسند کرتے ہیں جو رکھے لوگ ہوتے ہیں. رکھے سمجھتے ہیں آپ؟ ان کو ہم اپنی زبان میں رکھے لوگ کہتے ہیں، موسیقی کی زبان میں. رکھے وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو نہ موسیقی کا پتہ ہوتا ہے نہ کچھ ہوتا ہے. وہ بس دیکھتے ہیں کہ ڈھولک بج رہی ہے، تیز شور پڑ رہا ہے کانوں میں، لالا لالا ہو رہی ہے، ٹوسٹ کر رہے ہیں ہم لوگ، ایوری تھنگ از گڈ. ان کو کوئی پتہ نہیں کہ لاجک کیا ہے یا اس کی شاعری کا کیا مطلب بن رہا ہے، کدھر کو یہ جا رہی ہے شاعری، کدھر کو کمپوزیشن جا رہی ہے. یہ کیا اس نے کہیں ایسا تو نہیں کیا کہ کسی ایسے سانگ کا کمپوزیشن بنا دی ہے جو مثال کے طور پر لوگوں کے ذہن میں گھومتا ہو اور وہ دور سے ہم سنیں تو پھر وہ سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ لگتا ہے ایسے کہ جیسے وہی گانا گا دیا ہم نے، وہ گانا ہی سن رہے ہیں، دور سے وہی لگتا ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ کا گیت 100 میل سے بھی آواز آتی ہو نا تو پتہ چلے کہ وہاں پر پرستش ہو رہی ہے. اور اب 100 میل سے اگر فلم کا گانا چل رہا ہو تو وہ پتہ چلتا ہے کہ فلاں فلم کا گانا سانگ چل رہا ہے. کس کی آواز ہے، کس نے گایا اس کو، وہ ساری چیزیں ہیں. سو خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے. آصف رضا بھائی، خداوند آپ کو، آپ کی فیملی کو بہت زیادہ برکت اور آشیش دے. خداوند آپ کے ساتھ ہو. خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت اور بلیسنگ دے، آپ کی فیملی کے ساتھ، آپ کے گھرانے، آپ کے بچوں، آپ کے بزنس کے ساتھ ہو، آپ کی خدمت کے ساتھ ہو. خداوند آپ کو بہت زیادہ آشیش اور برکت دے. تھینک یو فار واچنگ. گاڈ بلیس یو. سو ہم ان چیزوں کو ذرا دیکھیں. تو آج یہ باتیں کرنے کا مقصد میرا یہ تھا کہ میرے عزیزوں، آج کل اچھی چیز کو کوئی پسند نہیں کرتا. یہ میں آپ کو بتا دوں. اب خدا کا کلام نایاب کلام ہے، مگر اس سے بھی لوگ جا رہے ہیں پیچھے، کیونکہ ماننا ہی نہیں چاہتے. وہ خدا کے کلام کو سمجھنا ہی نہیں چاہتے. وہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ ہم سچائی کی طرف جائیں اور اپنی کمیونٹی کو بھی سچائی کی طرف لے کر چلیں. ہم اتنے دنوں سے ہم لوگ آپ ایک ہی بات پر زور دے رہے ہیں، اور مجال ہے کہ پادریوں کے کانوں کے پاس سے بھی وہ بات گزری ہو. ہم بھی پادری ہیں، لیکن یہ نہیں کہ ہم مثال کے طور پر ہم غریب پادری ہیں سپوز، تو ہم آواز نہیں اٹھا سکتے. وی کین ڈو دیٹ، لیکن ہم مناسب نہیں سمجھتے. ہم صرف کلام کی روح سے ان تک بات پہنچانا چاہ رہے ہیں. لیکن کون سا ایسا پاسٹر ہے جس نے یہ کہا ہو کہ یس ہم آج کے بعد یہ کام ضرور کریں گے؟ نہیں کریں گے. وہ آگے سے ڈیفینڈ کرتے ہیں اپنے آپ کو. وہ آگے سے کوئی ایسی آیات نکال کے رکھیں گے جن کی نہ ان کو سمجھ ہے نہ ان کو پتہ ہے، کیونکہ کلام مقدس جو ہے وہ نبوتی کلام ہے. میں پھر بار بار یہ کہتا ہوں کہ یہ دنیاوی طور پر باتوں سے نہیں، ہم اس کو دنیاوی طور پر لے کر نہ بولیں کہ دنیاوی ادھر سے بات جوڑی، ادھر سے جوڑی، ادھر سے کی، ادھر سے کی، تو وہ کر کے تو لوگوں کو جذباتی کر دیا. ایسا نہیں ہے. یہ روحانی کلام ہے جو کہ صرف روحانی آدمی ہی سمجھ سکتا ہے. جس کو خدا سمجھ دے، جس کو خدا برگزیدہ بنائے گا، اس کو اس کی سمجھ لگے گی، کیونکہ یہ روحانی کلام ہے اور یہ نبوتی کلام ہے. نبوت کا مطلب کہ وہ بات جو آپ کی سمجھ سے باہر ہے، جو نہ آنکھوں نے دیکھی، نہ کانوں نے سنی، نہ کچھ نہ سمجھ میں آتی ہے. غیب کی بات جو آپ کی سوچ سے بھی یعنی کہ آگے ہے. جہاں سے آپ کی سوچ ختم ہو جاتی ہے وہاں سے شاید یہ شروع ہوتی ہے. اس لیے اس کلام مقدس کو میرے عزیزوں ضرور انڈرسٹینڈ کریں. یہ کلام مقدس ہے اور اس کو ضرور جانیں. اس کو جاننے کی کوشش کریں میرے عزیزوں. یہ جب تک آپ اس کو جانیں گے نہیں، یہ خدا کا زندہ کلام ہے، اور یہ وہ کلام ہے جو نبوتی کلام ہے، جو دنیاوی باتوں سے نہیں،
दुनियावी बातों के लिए तो खुदा नहीं इस ज़मीन पर आए, वो हमें कुछ और सिखाने के लिए आए हैं। लेकिन हम तो दुनियादारी में फंस चुके हैं। हम तो दुनियादारी को छोड़ना ही नहीं चाहते। हम दुनियादारी को मरने के लिए भी हम तैयार नहीं हैं। हमें पता चल जाए ना कि हमें बीमारी लग गई है तो असी अमरीका तक जाके इलाज कराने लिए तैयार होने हैं। अपना उस आवाम का चंदा पैसा सारा उत्थे खर्चने लिए तैयार होने कि असी बच जाइए। आवाम भावें मरदी है, खपदी है, जो भी है, कम्यूनिटी की डंड लथ जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन हम लोग अपनी जिंदगी और अपने बच्चों की जिंदगी सिक्योर कर रहे हैं दुनियावी तौर पर। वो कहते हैं जिसके जो खुदा से, जिनको खुदा ने बरकत दे दी है और जो खुदा से मुंसलिक हैं, जो खुदा की सच्चाई को जान गए, उनको मौत का कोई फिक्र नहीं है, उनको भूख नंग का कोई फिक्र नहीं है, उनको किसी किस्म का फिक्र नहीं है। मेरे अजीज, they don't worried about anything because everything will be in time, in Jesus name. I'm telling you true. But see this, first of all you should have to correct yourself. हमें अपने आप को ठीक करने की जरूरत है मेरे अजीज। When we correct ourselves, then will be everything is in Jesus' name. I'm in a confidence, intentional for that. But we are not confidential actually. We believe on ourselves, not believe to God. If we are believe to God, then we can understand to Bible. Then we can understand to Bibles. But Bible says, correct yourself and come to me. I will give you the right way. Because I came only for you. Because these all things is, I made myself, Jesus Christ saying that. If I need it, so, army can come to from heaven for me. Nobody touch me. If I took the troubles for you, so this is my love for you. If they hurt me, this is my love for you. Because I love you so much, I want to back to home. I want to get back to home because God wants to get you to back home. Because there is no body. There is only spirit. We should have to think about and worried about your spirit. If your spirit will be dirty, then body and spirit will here burn forever. So you should have to save your spirit. You have to you have to try to understand yourself. Where you are going, what you are doing, if you are right way. So why God is not happy with you? If He is not happy with you, so what happened is there? Where is the fault? You just look at your fault. Where is the fault? But fault is here when we are not understand to Bibles, when we are not to understand to God, when we are not understand direction of the God. But when we understand to God, then we understand in everything. In Jesus' name. Jesus can do possible everything in your life. So many problems, I know very well.
if you are love to God, because this is word is not your, here is the management have the devil is created the problems for these peoples. They are love to God, they are understand directions to God, they are giving the trouble to them. The other peoples no have any problems because he understand کہ یہ تو ہماری کمپنی کا ہے, ان کو وہ نہیں تنگ کرتی. ڈائیول جانتا ہے, he knows this very well, کہ کون کون اس کی کمپنی کا ہے. اس کو وہ کہتا ہے, خداوند یسوع مسیح کو بھی کہا تھا کہ تو اگر گر کر مجھے سجدہ کر لے گا تو پھر کیا کروں گا میں تجھے, یہ دنیا کی ساری شان و شوکت تجھے دے دوں گا میرے عزیز سے, یہ لکھا ہے. اور اگر کوئی جب خدا کا نام لیتا ہے تو پھر ڈائیول اس کے پاس آتا ہے, کہتا ہے تو نے ادھر رہنا یا نہیں رہنا, یہاں کا سسٹم میرے پاس ہے, ٹھیک ہے, تو اگر تو مجھے ہاں میری کمپنی میں رہ, دعا بھی کر, سب کچھ کر, سارا کچھ ہوگا تیرے لیے, مگر میری کمپنی کو نہیں چھوڑ سکتا. یہ میں نے تجھ پر مہر کر دی ہے نا, یہ مہر لینی پڑے گی تجھے. تو وہ کہتے ہیں اچھا ڈائیول جی میرے بچوں نے تو کچھ نہیں ہوئے گا, میری دولت میرے کو پیسے تو 4 ہون گے, میں بھوکا تو نہیں مروں گا. وہ کہتا نہیں, میں تجھے بھوکا نہیں مرنے دوں گا, تو جہازاں ہی سیر کرے گا, تیرے بچے امریکہ انگلینڈ کینیڈا دے وچ پڑھن گے, پھر تو جدوں کتے برا وقت آئے گا تو بھج جائیں اتوں. اے بھی وہ سکھا دینا, پہلے تو ہی پلان بنا دینا کہ تو نٹ جائیں اتوں دوسرے ملکوں کے تاکہ واپس نہ آئیں. اتنے جا کے کہیں کہ میرے ملک سے مجھے بہت خطرہ ہے. یہ چیزیں سب کون سکھاتا ہے ان کو؟ ڈائیول سکھا رہا ہے. دس از ناٹ ٹرو. اگر یہ سچ ہے تو بتائیں کس کس کو خطرہ ہے جو جا کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ کیا ان کی جانوں کو خطرہ ہے؟ کیسے نیشنلٹیاں لے لی انہوں نے؟ پراپرٹیاں خریدی ہوں گی تو پھر نیشنلٹی مل سکتی ہے, یا وہاں پہ انویسٹمنٹ کی ہوگی تو اب مل سکتی ہے, اگر وہاں پہ شادی کی ہے تو تب مل سکتی ہے نیشنلٹی. ویسے تو وہ نہیں دیتے, انلیگل کو تو نہیں دیں گے, تو یہاں پھر اسائلم لیا ہوگا. یہ 4-5 اس کی کنڈیشنز ہیں. تو ہمیں اس چیز کو جاننا ہے میرے عزیزوں کہ ہم خدا کو چھوڑ کر ابلیس کی بات مان رہے ہیں آج بھی. تو کیوں مان رہے ہیں؟ آئے ہم بائبل مقدس میں سے اس کو دیکھیں گے اور خدا ان کے پاک اور مقدس نام کو جلال دیتے ہیں. سو میرے عزیزو, کرنتھس, دوسرا کرنتھیو اور اس کی پہلے ہم دیکھیں گے 5 باب کی 17 آیت کو, اور پھر ہم اسی سے تھوڑا سا نیچے بھی جائیں گے اور اس کو بھی ہم 7 باب کی 1-2 آیات کو بھی دیکھیں گے خداوند کی مرضی ہوئی تو. اور کوشش کروں گا کہ تھوڑے وقت میں اس کو وائنڈ اپ کروں میرے عزیزوں. سو آئے ہم اس پر غور کریں میرے عزیزوں. سو یہاں پر لکھا ہے, اس واسطے خداوند فرماتا ہے کہ, کون فرماتا ہے؟ اس واسطے کہ کون فرماتا ہے؟ خداوند فرماتا ہے. خداوند کون فرما رہا ہے؟ خداوند. میرے عزیزوں میں بار بار یہ لفظ کیوں بول رہا ہوں؟ اس واسطے کہ خداوند فرماتا ہے. خداوند کون ہے؟ خداوند کون ہے؟ ہمارا خداوند یسوع مسیح ناصری. یہ اس کی تعلیم ہے اور اس کے وقت کی تعلیم ہے جب وہ اس دنیا میں آئے, اور 35 سال پہلے کی تعلیم ہے جس کو ہم نے آج جاننے کی کوشش کرنی ہے. یہاں لکھا ہے کہ اس واسطے خداوند فرماتا ہے کہ, ہمارا خدا فرماتا ہے, کوئی انسان نہیں فرما رہا, کوئی ایسا عالم دین نہیں فرما رہا, کوئی کاہن نہیں فرما رہا, کوئی پادری, کوئی مناد نہیں فرما رہا, بلکہ فرمانے والا کون ہے؟ خداوند فرماتا ہے. تو لکھا ہے کہ اس واسطے خداوند فرماتا ہے کیا کرو؟ ان میں سے نکل کر الگ ہو جاؤ. کن سے؟ ان میں سے نکل کر الگ ہو جاؤ
और नापाक चीज को ना छुओ, तो मैं तुमको कबूल कर लूंगा और तुम्हारा बाप होऊंगा और तुम मेरे बेटे होंगे। खुदावंद कादर मुतलक का क्या यही कॉल है। अब यहां पर वो कह रहे हैं, कौन कह रहे हैं? हमारे खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की खास और बहुत ज्यादा बरकत और आशीष हो। सो मेरे अजीजों, आज हम देखें कि यहाँ पर लिखा है लोगों में से नापाक, तो नापाक चीजों में से, नापाक रस्मों में से, नापाक उन बातों में से जो खुदावंद की तरफ से नहीं है, जो अबलीस की तरफ से है, उनमें से कौन फरमाता है? खुदावंद खुदा फरमाते हैं कि निकल जाओ, वहां से क्या करो? निकल जाओ, उन ख्वाहिशात से निकल जाओ, उन सोचों से निकल जाओ, उन बातों से निकल जाओ, उन घिनौने कामों से निकल जाओ जो नापाक है। सो मेरे अजीजों, इस बात को हमें जानने की जरूरत है कि नापाक चीजों से हमें निकलना है। तो कैसे हम निकलेंगे, हमें इस पर भी गौर करना है। और फिर ये कहते हैं नापाक चीजों को ना छुओ, ये कहा है खुदा ने। वो ये फरमाते हैं कि नापाक चीजों को ना छुओ और क्या करो? तो मैं तुम्हें कबूल कर लूंगा। उसमें भी थोड़ी सी एक छोटी सी शर्त नजर आ रही है। कौन सी? कि इसमें भी तो मैं तुम्हें कबूल कर लूंगा अगर तुम इसमें थोड़ा अगर का मुझे खदशा फील हो रहा है कि तो मैं तुझे कबूल कर लूंगा, यानी कि ये तब ये भी लिख सकते थे खुदा कि समझो कि मैंने तुम्हें कबूल कर लिया, लेकिन वो यहां पर भी एक कंडीशन नजर आ रही है कि नापाक चीजों में से निकल आओ और फिर मैं तुम्हें कबूल कर लूंगा। यानी उसमें थोड़ा अरसा नजर आ रहा है, हमें थोड़ा सा अरसा नजर आ रहा है, क्योंकि जब हम नापाक चीजों से निकलते हैं तो वो फिर क्या होता है? जो गंदी आदतें हमें पड़ी होती हैं, जो बुरी आदतें हमारी जिंदगी में होती हैं, उनके असरात हमारी जिंदगी में रहते हैं। हम कभी भी उन बातों से, खुदा की बातों को भूलकर उधर फिर जैसे नलाई हुई सूरनी दलदल की तरफ जाती है और कुत्ता अपनी कैं को लौटता है, इसी तरह जिसके अंदर मोहर उसकी लग जाती है नापाक चीजों की, नापाक बातों की, नापाक सोचों की, नापाक ख्यालातों की, नापाक चाल चलन की, वो लोग क्या करते हैं? उनके अंदर एक ना एक दिन वो फिर वापस चीजें लौट आती हैं। और जब वो चीजें वापस लौट आती है मेरे अजीजों, तो फिर क्या होता है? फिर क्या होता है कि फिर खुदा ये कहते हैं कि मैं देखूंगा, आई विल सी दैट, मैं इसको देखूंगा, इस कंडीशन को, और देन आई विल क्या करूंगा? एक्सेप्ट यू, कर लूंगा। आई विल बी मस्ट एक्सेप्ट यू। खुदा ये कहते हैं कि मैं जरूर तुम्हें कबूल कर लूंगा, मगर कंडीशन देखकर कि आया तुम्हारे अंदर वो बातें फिर तो नहीं आती। क्या तुम जब मुझे पुकारते हो, जब मेरे साथ रिश्ता बांधते हो, क्या तुम्हारा रिश्ता पक्का है? इफ यू आर अनेबल, तो मैं समझता हूं कि फिर कोई चीज वो कह देते हैं कि यू आर अनेबल फॉर दैट, आप इस चीज के लिए एबल नहीं है, यानी कि काबिल नहीं है इसके हम। तो फिर वो जब हम उसके काबिल नहीं होते तो फिर एक ऑप्शन होती है कि दिस ऑप्शन इज अनेबल फॉर यू। तो यहां पर एक कंडीशन खुदा ने रखी है, वो क्या है? वो ये रखी है मेरे अजीजों कि उन्होंने ये फरमाया कि तुम क्या करो? खुदावंद, इस वास्ते खुदावंद फरमाता है कि तुम उनमें से निकल आओ। किन में से? बुराइयों में से निकलना है, झूठ और मकारी से निकलना है, अपनी बदियों में से निकलना है, अबलीस के जुम्बल से निकलना है,
ابلیس کی ان حرکتوں سے نکلنا ہے جو ہمارے اعضاء میں. کہتا ہے کیا تم خواہش کرتے ہو اور تمہیں ملتا نہیں اس لیے کہ تمہیں مانگنا نہیں آتا, اور اگر تم مانگتے ہو تو پھر بری نیت سے مانگتے ہو. جب ہم بری نیت سے مانگتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے, ہمیں ملتا بھی نہیں. تو کہتا ہے اے زنا کرنے والیو, کیا تمہیں نہیں معلوم کہ دنیا سے دوستی رکھنا خدا سے دشمنی کرنا ہے. یہ خدا کوئی کسی عورت سے مخاطب نہیں ہے, یہ کلیسیاؤں سے مخاطب ہے خدا یہاں پر بھی. تو وہ کہتا ہے ان میں سے نکل آؤ, چاہے وہ کلیسیائیں ہی ہیں نا, اگر وہ خدا کی مرضی پہ نہیں نہ چلتی تو ان کو چھوڑ دو. خدا یہ کہہ رہے ہیں ان میں سے نکل کر بہتر یہ ہے کہ تمہارا ایک بازو نہ ہو, تم ٹنڈے ہو کر میری بادشاہی میں داخل ہونا قبول کرو. اگر تمہاری آنکھ تمہیں دھوکہ دیتی ہے تو اس کو نکال دو, اور ایک آنکھ کے بغیر تمہارا آسمان کی بادشاہی میں جانا بہتر ہے نہ کہ تم دونوں آنکھیں رکھ کر جہنم کی آگ میں چلے جاؤ. تو خدا یہ کہتے ہیں نکل آؤ ان میں سے, چاہے وہ کلیسیائیں ہی ہیں, اگر وہ بت پرست کلیسیائیں ہیں, اگر وہ خدا کے مخالف مسیح کلیسیائیں ہیں, تو ان کو چھوڑ دیں میرے عزیزو. خدا یہ کہتے ہیں ان کو چھوڑ کر ڈائریکٹ خدا کے پاس آئیں. کیسے؟ ابتدا میں کلام تھا, کلام خدا کے ساتھ, اور کلام ہی خدا ہے. تو پھر جب میرے عزیزو کلام ہی خدا ہے تو پھر ہمیں کسی کے پاس جانا چاہیے؟ خدا کے پاس. تو خدا کہاں ہے؟ وہ تو آپ کے گھروں میں موجود ہے, وہ آپ کے گھروں میں موجود ہے خدا 24 hours. So why you are not come to Jesus? Why you are not come to God? What happened is theirs. What is the problem in your inside? تمہارے کہاں پر پرابلم پھنسی ہوئی ہے, اس کو نکالو. انسائیڈ جو آپ کے ڈر ہے, جو خوف ہے, وہ نکال دو. کہہ کے تو دیکھو ایک دفعہ خدا کو. خدا آپ کو برکتوں سے مالا مال کرے گا میرے عزیزو, یہ میں آپ کو بتا دوں. اور میرے ساتھ یہ 2 حادثے ہوئے ہیں اسی سال کے اندر, اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, یہ گواہی ہے. مجھے ابلیس نے گھیرا, یہ میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں, مجھے ابلیس نے گھیرا. یہاں سے یہ ہوا کہ میری مسز کی ڈیتھ ہوئی, ہم لوگ کافی اپسیٹ تھے, پریشان بھی تھا میں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے لیے تھوڑا مشکل تھا, میری بیٹی کے لیے تھوڑا مشکل پروسیجر تھا. پوری فیملی جو تھی بہت زیادہ اپسیٹ تھی, اور میں بھی بہت زیادہ اپسیٹ تھا میرے عزیزو, ٹو مچ. اور اس کے ساتھ ہوا کیا کہ مجھے بھی ابلیس نے گھیر لیا. تو ایسا گھیرا کہ میں نے سوچا کہ میں نے خدا کے آگے رکھ دیا سب کچھ. میں نے کہا خداوند یہ جو کچھ ہو رہا ہے کیا یہ آپ کی مرضی سے ہو رہا ہے یا کہ اس میں کسی اور کی مرضی شامل ہے؟ تو خدا نے فوری طور پر مجھ سے وہ کام کروایا کہ آپ حیران ہوں گے کہ مجھے بعد میں جب پتہ چلا تو اس بات کا مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ خدا نے مجھے فوراً اس مصیبت سے, اس بلا سے, اس بری سوچ سے, برے خیالاتوں سے, برے سسٹم سے خدا نے مجھے بچا کر محفوظ کیا, مجھے اور میری بیٹی کو. اور خدا ان کا لاکھ لاکھ شکر ہو اس بات کے لیے. میں وہ بات اس لیے نہیں کرنا چاہتا کیونکہ یہ باتیں ہم کسی کے لیے, دیکھیں ہم محبت جو ہے نا وہ پردہ ڈال دیتی ہے, کسی کے گناہوں پر بھی پردہ ڈال دیتی ہے, اور کسی کو برا نہیں کہتی. ہم کسی کو برا نہیں کہتے, لیکن کہتے ہیں شیطان کا کیا کام ہے, اس نے برائی کرتے جانا ہے, اور یسوع کا کام کیا, اس نے ہمیں بچاتے جانا ہے. اور یسوع کے لوگ کیا کریں گے, وہ اپنی درخواستیں یسوع کے سامنے رکھتے رہیں گے. سو اس لیے آج ہم اسی لیے اس کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت اور آشیش دے گا. اور آخری 1-2 آیات ہم پڑھیں گے اور پھر ہم اس کو وائنڈ اپ کریں گے میرے عزیزو.
यहाँ लिखा है कि पस ऐ अजीजो, चूंकि हमसे, ये 7 बाब की पहली आयत से हम शुरू कर रहे हैं, हमसे ऐसे वादे किए गए, आओ हम अपने आप को हर तरह की जिस्मानी और रूहानी आलूदगी से क्या करें, पाक करें, और खुदा के खौफ के साथ पकीज़गी को कमाल तक पहुंचाएं, और हमको अपने दिल में जगह दो, और हमने किसी से भी बेइंसाफी नहीं की और किसी को नहीं बिगाड़ा, किसी से दगा नहीं किया, और मैं तुम्हें मुजरम ठहराने के लिए ये नहीं कहता, क्योंकि पहले ही कह चुका हूँ कि तुम हमारे दिलों में ऐसे बस गए हो कि तुम एक साथ मरें और जिएं, और मैं तुमसे बड़ी दलेरी के साथ बातें करता हूँ। मुझे तुम पर बड़ा फ़ख्र है, मुझको पूरी तसल्ली हो गई है कि जितनी मुसीबतें हम पर आती हैं उन सब में मेरा दिल खुशी से लबरेज रहता है। सो यहाँ पर जो 2 बातें हमें समझनी है कि हमको वो कहते हैं कि जिस्मानी और रूहानी आलूदगी को, अब रूहानी आलूदगी और जिस्मानी आलूदगी, इन दोनों से भी हमें पाक होने की ज़रूरत है, इसको भी हमें बचाने की ज़रूरत है, ध्यान रखने की ज़रूरत है। सो आए खुदावंद आप सबको इस कलाम के वसीला से बड़ी बरकत दे, और मेरे अजीज़ों हमें ज़रूर उनमें से निकल जाना चाहिए और नापाक चीज़ों को मत छुएं, और अगर कहीं नापाकी है तो फिर उसको छोड़ दें, उनमें से निकल कर खुदा के पास यानी कलाम में हक के पास आ जाएं। ये आपको गाइड करेगा, ये आपको गाइड करेगा। अनपढ़ भी होगा तो उसको गाइड करेगा, जाहिल भी होगा, चोर भी होगा, डाकू भी होगा, उसको भी राह रास्त पर ला सकती है खुदा का कलाम। तो आप निकल आए उनमें से। अगर आप इनोसेंट है ना, आप खुदा से प्यार करते हैं, खुदा आपसे मोहब्बत करता है, तो मेरे अजीजों निकल आए उनमें से, छोड़ दें उनको। आपके लिए ये बेहतर है कि आप जिसको खुदा का खादम समझ रहे हैं वो तो आपको जहन्नमी बना रहा है, तो फिर उसको छोड़ दे। ऐसी डिग्रियों को क्या करना आपने जो मरने के बाद इधर ही रुल जानी है। किसी ने उन डिग्रियों के ऊपर पूछना भी नहीं, वो 10 रुपए की नहीं बिकनी वो डिग्रियाँ, जब बिक जाएंगी मुझे बताएं। वो जो हम बहुत बहुत बड़ी डिग्रियाँ ले लेते हैं, उस लालच में होते हैं कि हम डिग्रियाँ लेकर बड़े पादरी बन जाएंगे, वो हो जाएगा, ये हो जाएगा, हम उनके साथ लगे रहेंगे, तनख्वाह मिलेगी, सब कुछ होगा, देखें जी ये होगा वो होगा, हमारे बच्चों का खर्चा है। तो खुदा पे भरोसा नहीं है हमारा, वो हमें रास्ता देंगे। सो आए, खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा बरकत और आशीष दे, खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपको बरकत दे इस कलाम के वसीला से। आए हम अपने सरों को झुकाएंगे और खुदावंद की पाक हजूरी को महसूस करते हुए हम उससे बहुत सी बरकत हासिल करते हैं। आए मेरे अज़ीज़ों, हालेलुया हालेलुया, प्रेज गॉड प्रेज गॉड प्रेज गॉड। थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, हालेलुया हालेलुया, प्रेज गॉड। Oh, thank you, Jesus. Thank you, thank you, thank you so much, Holy Spirit. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise, glory to God, glory to God, glory to God. कादर मुतले खुदा, आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, हमारे प्यारे मुक़द्दस जलाली आसमानी पिता, यहोवा खुदा, खुदा यीशु मसीह, खुदाए रूहुल कुद्दस, आपका शुक्र अदा करते हैं, आपकी तारीफ और आपकी हमदोस्ताइश करते हैं। हमारा झुकना, उठना, बैठना, चलना फिरना आपकी मर्जी के मुताबिक हो। ऐ खुदा अपना जलाली हाथ बढ़ाइएगा जिन जिन के लिए खुदावंद, जिन जिन लोगों ने दुनिया के आखिरी कोनों से भी कलाम की मनादी को सुना। लेट्स प्रेयर टुगेदर प्लेटफॉर्म से खुदावंद आज का कलाम सुना, आज की प्रस्तुति सुनी, आज का कलाम के वसीला से बरकत पाई, उन सबको बहुत ज़्यादा आशीष और बरकत दीजिएगा। और जो बहन भाई वॉच कर रहे हैं उन सब के लिए, उनके घरानों को आपकी हजूरी में रखता हूँ, और जिनके लिए खुदावंद मैंने दुआएं खैर की है उन सब के लिए नाम बनाम बरकत चाहता हूँ। और इसी तरह खुदावंद खुदा आपका जलाली हाथ अपनी ज़िंदगियों पर चाहता हूँ। मैं खुदावंद खुदा इस कलाम के लिए जो कलाम मुक़द्दस आपने आज कलाम मुक़द्दस में से बातें बताई, इन बातों के लिए खुदावंद आपका शुक्र अदा करता हूँ, तो आपकी तारीफ़ करता हूँ, आपके नाम को मुबारक धन्यवाद कहता हूँ। कादर मुतले खुदा, ऐ खुदावंद खुदा, तू रहम कर दे, तरस कर दे और अपने जलाली हाथ को बढ़ा दे
हम पर अपना जलाली हाथ रख ताकि आज का दिन हमारा और आने वाला वक्त खुशहाली से गुजरे, और खुदावंद खुदा हर तरह के खतरात से बचा के महफूज कीजिएगा और अपने नाम को जलाल दीजिएगा। सारी टेंशनें, परेशानी, बेचैनी, मायूसियाँ, नाउमीदियाँ, डर और खौफ, हर तरह की लानतें हमारी ज़िंदगी से जाती रहें। और इसी तरह खुदावंद बख्श दीजिएगा, क्योंकि आपने कहा मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओगे तो ही तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। बस मैं मांगता हूँ जलाल बाप, बेटा रूहुल कुद्दस, पाक रूहुल कुद्दस की रफ़ाक़त और शराकत, पाक फजल, ईमान, उम्मीद, मोहब्बत, रहमत, शफ़क़त, क़ुव्वत, ताक़त, इज़्ज़त, दौलत, हमदोस्ताई, साज़ और आवाज़ की बरकत, शिफ़ात, तंदुरुस्ती, पाक लहू, खुशियाँ और शादमानी, अक़ल और दनाई, हिम्मत, ताक़त, क़ुव्वत, ज़ोर, फ़तेह, तसल्ली, इत्मीनान, सुकून और सब्र, निगहबानी, सलाह, सलामती, हिफ़ाज़त, पाक फजल के तख्त का साया, 24 बुजुर्ग, 4 जानदार पाक फरिश्तों की बाढ़ चाहता हूँ, ताकि आपके पाक और मुक़द्दस नाम को जलाल देते जाएं। जो कुछ मांगा यकीन है कि आपने हमें बख्श दिया, और जो कुछ मैं कादर मुतलक खुदा भूल गया हूँ, अपने पाक और इलाही मुक़द्दस और जलाली आसमानी ख़जाने से बख्श दीजिएगा। हम ये सब कुछ आपके मीठे कादर और जलाली खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूहुल कुद्दस, मसीह खुदावंद यीशु नासी के नाम से मांगते हैं और पा लेते हैं, आमीन। हम दुआ रुबानी करेंगे, वही दुआ जो हमें खुदावंद यीशु मसीह ने सिखाई है कि तुम जब भी दुआ करना तो इसी तरह से ही करना। हम खामोशी में अपने दिलों में ये दुआ करेंगे। आमीन, आमीन। मेरे अजीज़ों, खुदावंद आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत और आशीष दे और आपके साथ हो। आपके लिए मैं दुआगो हूँ, और खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा आशीष और बरकत दे, ताकि खुदावंद के पाक और मुक़द्दस नाम को हम जलाल दे सकें। मेरे अजीज़ों, आज का दिन हमारे लिए बाइस बरकत हो। खुशी से जाएं और अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रखिएगा। खुदावंद ने चाहा तो कल फिर मिलेंगे। खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, सिस्टर्स एंड ब्रदर्स। खुदावंद आप सबके साथ हो, आमीन। गॉड ब्लेस यू।